अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल की मशहूर नज़म वालिदा मरहुमा की याद में, इसके 2 बंद मैंने पहले सुनाए। अब तीसरे बंद से शुरू करता हूँ। पहले 2 बंद रवानी में रिपीट करता हूँ, फिर तीसरे से शुरू होते हैं। ज़र्रा ज़र्रा दहर का ज़ंदान ये तकदीर है, पर्दे मजबूरी व बेचारगी तदबीर है। आसमां मजबूर है, शम्सो कमर मजबूर हैं, अंजुमे सीमा पर रफ्तार पर मजबूर हैं। है शिकस्त अंजाम गुंचे का सबू गुलजार में, सब्ज़ो गुल भी है मजबूर नमू गुलजार में। नगमे बुलबुल हो या आवाज़े खामोश ज़मीर, है ऐसी जंजीर आलमगीर में हर शय असीर। ये एक बंद। दूसरा, आँख पर होता है जब ये सिर्र मजबूरी अयां, खुश्क हो जाता है दिल में अश्क का सेले रवां। क़ल्ब इंसानी में रक़्स ऐश व गम रहता नहीं, और नगमा रह जाता है लुत्फ़े ज़ेरो बम रहता नहीं। इल्म हिकमत रहज़ने सामान अश्क व आह है, यानी एक अलमास का टुकड़ा दिले आगाह है। गरचे मेरे बाग में शबनम की शादाबी नहीं, गरचे मेरे बाग में शबनम की शादाबी नहीं, आँख मेरी मायादारे अश्क उन्ना भी नहीं। जानता हूँ आह में आलाम इंसानी का राज, जानता हूँ आह में आलाम इंसानी का राज, और जानता हूँ आह में आलाम इंसानी का राज, है नवाए शिकवा से खाली मेरी फितरत का साज। मेरे लब पर किस्से नरंगी ये दौरा नहीं, और दिल मेरा हैरान नहीं, खंदा नहीं, गिरिया नहीं। पर तेरी तस्वीर कासिद गिरिया पहम की है, आह ये तरदीद मेरी हिकमत मुहकम की है। ये 2 बंद हो गए। तीसरा है, गिरिया सरशार से बुनियाद जाँ पाइंदा है। गिरिया सरशार मुसलसल गिरिया, मुसलसल गम की कैफियत, मुसलसल रोना। तो गिरिया सरशार से बुनियाद जाँ पाइंदा है, जान की, इंसान की जो रूह है उसकी तरफ इशारा है, उसकी बुनियाद मजबूत होती है। तो गिरिया सरशार से बुनियाद जाँ पाइंदा है, गिरिया सरशार से बुनियाद जाँ पाइंदा है, और दर्द के इरफान से अक्ल संग दिल शर्मिंदा है। जब दर्द से वाकफियत होती है तो संग दिल अक्ल, पत्थर दिल अक्ल, ये भी शर्मिंदा हो जाती है, यानी इसका भी बस नहीं चलता। तो गिरिया के आगे ये रुकावट नहीं बन सकती अक्ल। गिरिया सरशार से बुनियाद जहाँ पाइंदा है, दर्द के इरफान से अक्ल संग दिल शर्मिंदा है। मौजे दूदे आह से आईना है रोशन मेरा, मौजे दूदे आह, मौज तो मौज होती है, दूध धुआं, आह आहों का धुआं। इसकी जो मौजें हैं, इसकी जो लहरें उठ रही हैं, मौजे दूदे आह से आईना है रोशन है मेरा, रोशन यानी मेरा आईना रोशन है, मेरा दिल रोशन है। मौजे दूदे आह से आईना है रोशन मेरा, और गंजे आबावर्द से मामूर है दामन मेरा। गंजे आबावर्द पानी का जो लाया हुआ खजाना आंसुओं की शक्ल में, कीमती मोती हैं आंसू। तो गंजे आबावर्द से मामूर है दामन मेरा, मेरा जो दामन है उससे तर है आंसुओं से। तो गंजे आबावर्द से मामूर है दामन मेरा। हैरती हूँ मैं तेरी तस्वीर के एजाज का, आपकी जो वालिदा की तस्वीर ही की तरफ इशारा है कि मैं इस तस्वीर को देख रहा हूँ तो इसके एजाज का मैं मुतरफ हूँ, हैरान हो गया हूँ इसकी एजाज का, इसके मुझसे को देख के मैं हैरान हूँ। हैरती हूँ मैं तेरी तस्वीर के एजाज का, रुख बदल डाला है जिसने वक्त की परवाज का। यानी इस तस्वीर का मुआजा है कि इसने वक्त की रफ्तार का रुख बदल दिया। हैरती हूँ मैं तेरी तस्वीर के एजाज का, रुख बदल डाला है जिसने वक्त की परवाज का। रफ्ता व हाजिर को गोया पा बपा इसने किया, माजी और हाल को इसने साइड बाय साइड खड़ा कर दिया, एक जगह लाके खड़ा कर दिया। रफ्ता व हाजिर को गोया पा बपा इसने किया,
اور عہد طفلی سے مجھے پھر آشنا اس نے کیا. میرا جو بچپن کا دور تھا اس سے پھر اس کی یاد دلا دی, اس سے آشنا کر دیا. عہد طفلی سے مجھے پھر آشنا اس نے کیا. جب تیرے دامن میں پلتی تھی وہ جانے ناتواں, بات سے اچھی طرح واقف نہ تھی جس کی بات سے اچھی طرح محرم نہ تھی جس کی زباں. بچپن کی طرف اشارہ ہے کہ جب تیرے دامن میں پلتی تھی وہ جانے ناتواں, جب آپ کے زیر سایہ میری تربیت ہو رہی تھی, میری پرورش ہو رہی تھی, تو جب تیرے دامن میں پلتی تھی وہ جانے ناتواں, بات سے اچھی طرح محرم نہ تھی جس کی زباں, اور اب چرچے ہیں جس کی شوخ یہ گفتار کے. اب تو مشہور ہو گئے, یعنی اب پوری دنیا ان کی شاعری کی مترف ہے. تو اور اب چرچے ہیں جس کی شوخ یہ گفتار کے, بے بہا موتی ہیں جس کی چشم گوہر بار کے, جن کی آنکھوں سے بے بہا موتی بہتے ہیں آنسوؤں کی شکل میں. اور اب چرچے ہیں جس کی شوخ یہ گفتار کے, بے بہا موتی ہیں جس کی چشم گوہر بار کے. علم کی سنجیدہ گفتاری بڑھاپے کا شعور. یہ چوتھا بند ہے. علم کی سنجیدہ گفتاری بڑھاپے کا شعور. دنیاوی اعزاز کی دولت جوانی کا غرور. دنیاوی اعزاز, ظاہر ہے سر کی ڈگری ملی اور پوری دنیا کے شاعر مشرق کہلائے, تو یقیناً یہ بڑی شان تھی ان کی, بڑی عزت تھی. تو اس طرف اشارہ ہے کہ یہ سب چیزیں ماں کے آگے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. دنیاوی اعزاز کی دولت جوانی کا غرور. علم کی سنجیدہ گفتاری بڑھاپے کا شعور. دنیاوی اعزاز کی دولت جوانی کا غرور. اور صحبت زندگی کی اوج گاہوں سے اتر آتے ہیں ہم, صحبت مادر میں طفل سادہ رہ جاتے ہیں ہم. زندگی کی اوج گاہیں یعنی اونچی اونچی شان و شوکت کی جگہیں, کوئی وزیر ہے, کوئی مشیر ہے, کوئی شاعر ہے, کوئی سائنسدان ہے, کوئی انجینئر ہے, کوئی ڈاکٹر ہے, کچھ بھی ہے. زندگی کی اوج گاہیں, اونچی مسندیں جہاں بیٹھے ہیں لوگ, زندگی کی اوج گاہوں سے اتر آتے ہیں ہم, اور صحبت مادر میں طفل سادہ رہ جاتے ہیں ہم, سادہ بچے بن جاتے ہیں ماں کے آگے. بے تکلف خندہ زن ہیں, فکر سے آزاد ہیں. بے تکلف خندہ زن ہیں, فکر سے آزاد ہیں, پھر اسی کھوئے ہوئے فردوس میں آباد ہیں. آپ اپنی اگر والدہ سے ملنے کی کیفیت کو ذرا تصور میں لائیں تو کیا بے تکلفی ہوتی ہے, کہ کیا بے ساختہ پن ہوتا ہے. اور آدمی جو ہے وہ اسی پرانی جنت میں کھو جاتا ہے, اور اس احساس کو کبھی بھلا نہیں سکتا. تو زندگی کی اوج گاہوں سے اتر آتے ہیں ہم, صحبت مادر میں طفل سادہ رہ جاتے ہیں ہم. بے تکلف خندہ زن ہیں, بے تکلف خندہ زن ہیں, فکر سے آزاد ہیں. بے تکلف خندہ زن ہیں, ہنس رہے ہیں, بے تکلف کلکاریاں مارتے ہیں, ہنستے ہیں, اور فکر سے آزاد ہیں, پھر اسی کھوئے ہوئے فردوس میں آباد ہیں. یہ 4 بند ہو گئے جی.